बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बाजी परवीन हेल्थ एंड ब्यूटी टिप्स में आपको खुशामदीद कहती हूँ। जो लोग लैपटॉप या कंप्यूटर चलाते हैं वो यहाँ रेड बटन पर सब्सक्राइब करें और इसके साथ नोटिफिकेशन घंटी को भी दबाएं और सेव कर दें। और जो लोग मोबाइल पर मेरी वीडियो देख रहे हैं वो यहाँ रेड बटन पर सब्सक्राइब करें और इस नोटिफिकेशन घंटी को ऑन कर दें और ओके कर दें ताकि आपको रोज़ मेरी नई वीडियो देखने को मिले। नाज़रीन, आज की इस नई वीडियो में बाजी परवीन आपकी खिदमत में हाजिर है और आज मैं आपको बताऊंगी नज़र कमज़ोर जिन लोगों की है वो अपनी नज़र को कैसे ठीक रखेंगे, कैसे उनकी नज़र जो है तेज़ रहेगी। तो नज़र का जो है बहुत मसाइल है लोगों के और ये कई वजूहात से नज़र कमज़ोर होती है। नाज़रीन, किसी के उम्र की वजह से, किसी के छोटे छोटे बच्चों के इतने मोटे मोटे चश्मे लगे होते हैं तो बड़ी परेशानी होती है उनको देख के बच्चों को कि इतना उनका मुँह नहीं होता जितने बड़े उनके चेहरे पर जो है चश्मा होता है। बहुत दुख होता है। तो नाज़रीन, अगर आप अपने बच्चों का ख्याल करें, एहतियात करें उनका, तो उनके जो नज़र के चश्मे लगे ही ना। तो अगर उनके आप सर में तेल की मालिश करें या उनको ऐसी ग़िज़ाएँ दें जिनसे जो है उनके जो नज़र तेज़ रहे। जैसे गाजर है, गाजर उनको खिलाएं, मौसम आ गया है गाजर का तो उनको गाजरें खिलाया करें, उनका जूस बना के पिलाएं। तो इस तरह जो है नज़र के लिए बहुत अच्छी गाजर है। गाजर जो है अपनी ज़िंदगी में ज़रूर सारी सर्दियाँ जब तक हैं, मौसम है, इनका सीज़न है, गाजरें रोज़ खाएं। अगर ये गाजर रोज़ अपने बच्चों को खिला दिया करें तो चबाकर, तो वो बहुत अच्छी उनके लिए रहेगी। उनका खून भी साफ़ रहेगा, उनके ताकत भी उनको आएगी। तो इससे जो है उनके चेहरे की ग्लो भी रहेगी। बाद जो है उनके चेहरे जो है इसी वजह से, नज़र की वजह से या कमज़ोरी की वजह से चेहरे उनके डिम हो जाता है रंग उनका। तो अगर ये चीज़ें आप उनको जूस वगैरह बना कर देंगे, अगर बच्चों को जूस ना पसंद है तो इसके अंदर आप कोई अपना उनके पसंद का फ्लेवर डाल दें। कोई इनके अंदर अच्छा सा जो है कलर जो वाले जूस आजकल मिल रहे हैं वो उसमें ऐड कर दें ताकि बच्चे खुशी खुशी पिएँ। अपने पसंद का जो है उनको फ्लेवर पसंद है वो बना कर दें ताकि आपके बच्चों के पेट में ये गाजर का जूस चला जाए तो उनको नज़र में काफ़ी जो है उनको फ़र्क पड़ेगा, उनकी नज़र तेज़ हो जाएगी, उनका चश्मा उतर जाएगा। तो नाज़रीन, अब मैं आज जो आपको बताऊंगी कि आपने इनको किस तरह ये खिलानी है। ये तरीका जो मैंने पहले बताया ये भी आप कर सकते हैं। दूसरा तरीका जो मैं आज तब बता रही हूँ वो ये है कि आपने कैसे इनको ये चीज़ें बना कर देनी है। सबसे पहले नाज़रीन, आपने गाजर लेनी है, गाजर का जूस बना लेना है। अगर आपके 3-4 गाजर का जूस निकाल लेते हैं तो उसके अंदर आपने सौंफ, ये देखें नाज़रीन, आपके किचन में सौंफ मौजूद होती है तो आपने ये सौंफ लेनी है। इसको आपने अच्छी तरह साफ़ कर लेना है। इसमें कचरा वगैरह जो भी आपको नज़र आए वो आपने साफ़ करके तो वो सौंफ जो है गाजर के जूस के अंदर डाल देनी है और उसको अपने उस गाजर के जूस के अंदर ही सौंफ को सुखा लेना है। किसी तरीके से भी सुखाएं, धूप में रखें या छाँव में रखें, तो फिर इसको आपने सौंफ को सुखा लेना है। जब ये सौंफ सूख जाए अच्छी तरह, इसके गाजर के जूस के अंदर ही सूख जाए, जैसे ये बिल्कुल भीग जाएगी, तो उसके बाद जब ये सूखेगी तो आपने थोड़ा टाइम लगेगा इसको सूखने में। तो जब ये सूख जाए तो फिर आपने इसके दाने जो होंगे इसको आपने 1 चम्मच, जिनके नज़र कमज़ोर है उनको 1 चम्मच आपने चबा के खा लें या उनको पानी की मदद से खिलाएं। तो ये जो है सौंफ है 1 चम्मच रोज़ाना आपने जो है मरीज़ को देना है जिनकी नज़र कमज़ोर है, आँखों में पानी आ रहा है, जलन हो रही है आँखों में, आँखें सूज जाती हैं, आँखें रेड हो जाती हैं। तो ये सारा जो है उनका जो नज़र का मसला है वो, जैसे आपने ये गाजर जैसे ये सूख जाएगी इसके अंदर सौंफ, तो फिर आपने 1 चम्मच इस तरह भर के, छोटा वाला ये चम्मच आपने भर के रोज़ाना बच्चों को, बड़ों को आपने ये देना है ताकि इनकी नज़र जो है वो कमज़ोर जो हो गई है वो बेहतर हो जाएगी, नज़र तेज़ हो जाएगी, चश्मा भी उनका उतर जाएगा जल्दी। तो इस तरह 1-2 महीने अगर आप ये पूरे, जैसे सर्दी का मौसम है, आप गाजरों का जूस निकाल कर इस तरह बनाकर आप रखेंगे सौंफ को, तो ये देते रहेंगे। पानी के अगर खाना चाहें, पानी से अगर वैसे चबा के खाएँ तो वैसे ये बहुत अच्छा जायका हो जाएगा, इसका ताकतवर हो जाएगी सौंफ। तो ये बहुत फ़ायदेमंद रहेगी बच्चों के लिए, बड़ों के लिए। तो ये आपने ज़रूर ये जो है नुस्खा बना के अगर रख भी लेंगे, सौंफ जैसे गाजर का सीज़न ख़त्म हो जाएगा, ये सौंफ आपके पास पड़ी रहेगी तो सीज़न के बाद भी आप ये सौंफ उनको खिला सकते हैं। तो आप 2-3 महीने कम से कम इनको ये जो है गाजर का ये सौंफ बनी हुई ज़रूर खिलाएं। गर्मी के अंदर भी आप खिला सकते हैं। गर्मी में जैसे गाजर ख़त्म हो जाए तो आप ये बनाकर रखी होगी सौंफ, तो आप ये गर्मी में भी बच्चों को दे सकते हैं।
تو اس طرح جو ہے آپ کی نظر بچوں کی ٹھیک ہو جائے گی. ان کی نظر جو ہے پڑھنے میں جو ہے ان کی جو نظر لگا کے بچے پڑھتے ہیں ان کی نظر جو بہت زیادہ زور پڑتا ہے آنکھوں میں تو ان کے سر میں درد شروع ہو جاتا ہے. بچے کہتے ہیں ہمارے سر میں درد شروع ہو رہا ہے, تو ماؤں کو پتہ نہیں لگتا کہ بچوں کے سر میں درد کیوں ہو رہا ہے. وہ نظر کی وجہ سے سر میں درد ہوتا ہے. تو آپ پہلے نظر کا جو ہے خیال کریں, نظر کا چیک کروائیں ڈاکٹر سے, اور اس کے بعد آپ نے جو ہے ڈراپس لکھ کے دیتے ہیں ڈاکٹر. ان کی ضرورت بھی نہیں پڑے گی اگر آپ یہ میری سونف بچوں کو کھلائیں گے, بڑوں کو کھلائیں گے تو ان کی نظر بہت اچھی ہو جائے گی. تو ناظرین یہ آپ نے ضرور ان بچوں کا خیال رکھنا ہے, ان کو احتیاط کے لیے ان کو جو ہے آپ نے ضرور یہ سونف جو ہے کھلائیں, صبح شام کھلائیں. رات کو تو لازمی آپ نے جو ہے ایک چمچ جو دینا ہے, اگر وہ صبح بھی کھانا چاہیں تو صبح بھی آپ دے سکتے ہیں, صبح شام کھلائیں تاکہ ان کو جن کی زیادہ نظر کمزور ہے وہ صبح شام کھائیں, جن کی ذرا تھوڑی شروعات یہ بھی نظر کمزور کی ہوئی ہے تو وہ رات کو ایک چمچ ضرور کھا کے سوئیں, پانی کے ساتھ کھائیں یا چبا کر کھائیں. تو پرہیز یہی ہے کہ آپ نے اچھی چیزیں اچھی غذائیں دیں ان کو, دیسی گھی کی روٹی صبح کے ٹائم بنا کر دیں تاکہ ان کو طاقت آئے, ان کے دماغ کو طاقت آئے. نظر کمزور کی وجہ سر میں جب درد شروع ہوتا ہے ناظرین اس سے بال بھی سفید ہونا شروع ہو جاتے ہیں وقت سے پہلے, تو یہ بھی ان کا مسئلہ جو ہے حل ہو جائے گا اس سے. تو یہ مرد اور عورت دونوں کو دے سکتے ہیں, بچوں کو دے سکتے ہیں, اس میں کوئی نقصان والی چیز نہیں ہے, کھانے کی چیزیں ہیں. میں جو نسخے بتاتی ہوں میرے آزمائے ہوئے ہوتے ہیں ناظرین, اور جن لوگوں کو فائدہ ہوتا ہے وہی میں آپ کو نسخے بتاتی ہوں تاکہ آپ کو بھی اس مرض سے نجات مل سکے. تو یہ جو نسخے ہیں بہت کارآمد ہوتے ہیں, بہت فائدہ مند ہوتے ہیں اور آزمائے ہوئے ہوتے ہیں, اور جن جن لوگوں نے استعمال کیے ان کو فائدہ ہوا. تو میں اس لیے آپ کو بھی بتاتی ہوں کہ آپ کو بھی زیادہ سے زیادہ فائدہ ہو اور آپ کو اس بیماری سے نجات ملے. تو نظر کا معاملہ ہے, اس کا بہت خیال کرنا چاہیے ناظرین. اپنی نیند پوری کریں, جتنے آپ گھنٹے 6-7 گھنٹے ہر مرد اور عورت کے لیے ضروری ہے, بچوں کے لیے 7 گھنٹے نیند کرنی چاہیے تاکہ بچوں کو آپ جلدی سلائیں رات کو, صبح وہ تاکہ اسکول کی تیاری آسانی سے کر سکیں, اپنے اسکول جا سکیں, کالج جا سکیں بچے. تو آپ ان کو نیند پوری کرائیں بچوں کو, اس سے بھی جو ہے نظر ان کی صحیح رہے گی. تو اس طرح جو احتیاط کریں گے, سب سے زیادہ جو ہے ماں باپ اپنے بچوں کا خیال رکھتے ہیں. اگر آپ اپنے بچوں کا خیال رکھیں گے تو آگے جا کے ان کو یہ مسئلے مسائل پیش نہیں آئیں گے. تو ناظرین اتنا بہت آپ نے اتنا خیال رکھنا ہے بچوں کا تاکہ ان کی پریشانی سے یہ جو ہے پریشانی ان کی جو چلی جائے گی اگر یہ آپ جن چیزوں کو بنا کر دیں گی جو میں نے آپ کو بتائی. تو اس کے ساتھ ہی میرے چینل کو آپ سبسکرائب ضرور کریں اور میری ویڈیو کو بھی ضرور لائک کریں تاکہ ناظرین آپ میری ویڈیو کو لائک کریں گے, سبسکرائب کریں گے, دیکھیں گے تو آپ کو اور مزید جو آپ کی مسئلے مسائل ہیں وہ آپ کو میری ویڈیو میں ملیں گے, اور آپ کو جو ہے ہر بیماری کا حل جو ہے آپ کو میری ویڈیو سے ملے گا. آپ کی بیماری ہمیشہ کے لیے ختم ہوگی. آسان نسخے ہیں, کوئی ان چیزوں کا سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے تاکہ آپ کو کوئی اور بیماری نہیں لگے گی. جو میں آپ کو نسخے بتاتی ہوں اسی بیماری کا حل ہوگا, اسی بیماری کا جو ہے مسئلہ جو آپ کا ہے وہی چیزوں سے حل ہوگا, اور دوسری چیزیں آپ کی خراب نہیں ہوں گی, دوسری چیزوں کے لیے یہ چیزیں نقصان نہیں دیں گی. تو آپ انشاءاللہ تعالی جلدی آرام آئے گا. جو چیزیں میری ہوتی ہیں گھریلو چیزیں ہوتی ہیں, اسی لیے میری کوشش یہی ہوتی ہے کہ میں آپ کو گھریلو چیزیں بتاؤں تاکہ آپ کو جلد فائدہ ہو اور اچھی چیزیں ہوں, روزمرہ کی کھانے والی چیزیں ہوں تاکہ آپ کو طاقت بھی آئے اور فائدہ بھی ہو, بیماری سے بھی نجات ملے. اپنا بہت سارا ناظرین خیال رکھنا ہے. باجی بریم کو اجازت دیجیے, کل انشاءاللہ تعالی پھر نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی. اللہ حافظ.